अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। डियर 10th क्लास स्टूडेंट्स, मैं आपका मंजूर सर आपको आज भी खैर मकदम करता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, कल से हमने शुरू किया सर सैयद अहमद ख़ान का लिखा हुआ अंशाया खुशामद का पढ़ना। तो इसका एक हिस्सा हमने कल पढ़ा। खुशामद खुशामद क्या होती हैं? ये एक सर सैयद अहमद ख़ान के मुताबिक दिल की एक ऐसी बीमारी होती है जिसमें इंसान को तारीफ़ करना अच्छा लगता है। खुद पहले पहले वो खुद अपने आप की तारीफ़ करना पसंद करता है, क्योंकि वो खुद अपने आप की तारीफ़ करता है इसलिए उसे आपके साथ एक ख़ुशूसी लगाव हो जाता है। फिर जब उसको दूसरों के मुंह से अपनी तारीफ़ें सुनना अच्छा लगता है, फिर उससे यही लगाव दूसरों के साथ होने लगता है। तो आहिस्ता आहिस्ता ये सब चीज़ें उसकी अक्ल पर गालिब आने लग जाते हैं और ये बीमारी उसकी तबीयत का हिस्सा बन जाती है। तो कल हमने यहाँ तक पढ़ा। आज हमें पढ़ना है पेज नंबर 82 से। लेकिन अगर हर शख्स को ये बात मालूम हो जावे कि खुशामद का शौक़ कैसे नालायक और कमीना सबबों से पैदा होता है, तो यकीनन खुशामद की ख्वाहिश करने वाला भी वैसा ही नालायक और कमीना मुतसव्वर होने लगेगा। जबकि हमको किसी ऐसे वस्फ़ का शौक़ पैदा होता है जो हम में नहीं है, या हम ऐसे बनना चाहते हैं कि जैसे कि दर हकीकत हम नहीं हैं, तब हम अपने तय खुशामदियों के हवाला करते हैं जो औरों के औसाफ और औरों की खूबियाँ हम में लगाने लगते हैं। गो बसबब इस कमीना शौक़ के इस खुशामदी की बातें हमको अच्छी लगती हैं, मगर दर हकीकत ऐसी ही बदज़ेब हैं जैसे कि दूसरों के कपड़े जो हमारे बदन पर किसी तरह ठीक नहीं। इस बात से कि हम अपनी हकीकत को छोड़कर दूसरे के औसाफ अपने में समझने लगे, ये बात निहायत उम्दा है कि हम खुद अपनी हकीकत को छोड़कर दूसरे के औसाफ खुद अपने में पैदा करें और बाज़ छोटी झूठी नकल बनने की खुद एक अच्छी असल हो जाए। क्योंकि हर किस्म की तबीयतें जो इंसान रखते हैं अपने अपने मौका पर मुफीद हो सकती हैं। एक तेज़ मिजाज और चुस्त व चालाक आदमी अपने मौका पर ऐसा ही मुफीद होता है जैसे कि एक रोनी सूरत का चुपचाप आदमी अपने मौके पर। ये कहते हैं कि अगर हमें पता चले कि किन वजहों से, किन रीज़न से ये बीमारी हमें लगने लगती है, तो हम कभी भी इस चीज़ को पसंद नहीं करेंगे। क्योंकि इंसान को अपना असल होना चाहिए, जो वो है उसको वही अब सही समझना चाहिए, और क्योंकि वही उसका असल होता है, नकल बनने से बेहतर है असल बनना। तो आगे सर सैयद अहमद ख़ान फरमाते हैं, खुद ही जो इंसान को बर्बाद करने वाली चीज़ है जब चुपचाप सोई हुई होती है तो खुशामद इसको जगाती और उभारती है, और जिसकी खुशामद की जाती है इसमें छिछोरेपन की काफ़ी लियाकत पैदा कर देती है। कहते हैं कि खुद ही इंसान के अंदर छुपी हुई बैठी होती हैं, लेकिन जब कोई तारीफ़ करने लगता है, झूठी तारीफ़ करने लगता है, तो वो उसे उभारता है, और जिसकी वजह से जिसको ये अच्छा लगते हैं तारीफ़ें और खुद ही बाहर निकलने लगती हैं झूठी खुदी, तो उसमें छिछोरापन पैदा हो जाता है। मगर ये बात बखूबी याद रखनी चाहिए कि जिस तरह खुशामद एक बदतर चीज़ है, इसी तरह मुनासिब और सच्ची तारीफ़ करना नहायत उम्दा और बहुत ही खूब चीज़ है। जिस तरह लायक शायर दूसरों की तारीफ़ करते हैं कि इन अशार से लोगों का नाम बाकी रहता है, और शायरी की खूबी से खुद इन शायरों का नाम भी दुनिया में बाकी रहता है, दोनों शख्स खुश होते हैं, एक अपनी लियाकत के सबब और दूसरा इस लियाकत को तमीज़ करने की सबब से। मगर लियाकत शायरी की ये है कि वो नहायत बड़े उस्ताद मुसव्वर की मानंद हो कि वो असल सूरत और रंग और खाल व ख़त को भी कायम रखता है, और फिर भी तस्वीर ऐसी बनाता है कि खुशनुमा मालूम हो। ये कहते हैं कि सच्ची तारीफ़ होनी चाहिए और मुनासिब तारीफ़ होनी चाहिए। जिस तरह एक शायर
بس اپنا نام کرنے کے لیے اور اپنا خیالات دوسروں تک پہنچانے کے لیے اشعار لکھتے ہیں۔ اسی طرح ایک انسان بھی اتنی ہی تعریف پسند کرے جو حقیقت ہو اور اس سے زیادہ نہ کرے۔ ایشیا کے شاعروں میں ایک بڑا نقص یہی ہے کہ وہ اس بات کا خیال نہیں رکھتے بلکہ جس کی تعریف کرتے ہیں اس کے اوصاف ایسے جھوٹے اور ناممکن بیان کرتے ہیں جن کی سبب سے وہ تعریف نہیں رہتی بلکہ فرضی خیالات ہو جاتے ہیں۔ تو سر سید احمد خان ہمیں یہاں بتاتے ہیں کہ ایشیا کے جو شاعر ہیں وہ کیا کرتے ہیں، اپنے شعروں میں جھوٹی تعریفیں لکھتے ہیں اور ایسی ناممکن باتیں بیان کرتے ہیں اپنے ممدوح کے لیے جو کہ ناممکن ہے، اس میں وہ یہ چیزیں اس میں ہوتے ہی نہیں ہیں۔ تو اس تعریف اور اس فرضی خیالات کو ہم حقیقت سمجھنے لگتے ہیں جو کہ خوش آمد میں شامل ہوتا ہے۔ ناموری کی مثال نہایت عمدہ خوشبو کی ہے۔ جو ہم ناموری یعنی ہم چاہتے ہیں کہ ہم فیمس ہو جائے، ہر انسان کی جبلت ہوتی ہے۔ جب ہوشیاری اور سچائی سے ہماری واجب تعریف ہوتی ہے تو اس کا ویسا ہی اثر ہوتا ہے جیسے عمدہ خوشبو کا۔ یہ کہتے ہیں کہ جب واجب تعریف یعنی سچی تعریف جو آپ میں ہے، بس وہی تعریف جب آپ کو ملتی ہے تو یہ ایک خوشبو کی طرح ہوتی ہے۔ مگر جب کسی کمزور دماغ میں زبردستی سے وہ خوشبو ٹھوس دی جاتی ہے تو ایک تیز بو کی مانند دماغ کو پریشان کر دیتی ہے۔ لیکن جب کمزور دماغ کو یہ تعریف ٹھوس دی جاتی ہے کسی مطلب کے لیے تو وہ ایک نقص پیدا کر دیتا ہے۔ فیاض آدمی کو بدنام اور نیک آدمی کا زیادہ خیال ہوتا ہے۔ فیاض اور نیک جو ہوتا ہے اس کو بدنامی کا زیادہ خیال ہوتا ہے، اور عالی ہمت طبیعت کو مناسب عزت اور تعریف سے ایسی ہی تقویت ہوتی ہے جیسے کہ غفلت اور حقارت سے پست ہمتی ہوتی ہے۔ جو لوگ کہ عوام کے درجے سے اوپر ہیں انہی لوگوں پر اس کا زیادہ اثر ہوتا ہے، جیسے کہ تھرمامیٹر میں وہی حصہ موسم کا زیادہ اثر قبول کرتا ہے جو صاف اور سب سے اوپر ہوتا ہے۔ کہتے ہیں کہ جو اوپر والی سطح کے لوگ ہوتے ہیں جن کو تو ان کو اس چیز کا زیادہ اثر ہوتا ہے۔ تو آج یہاں پہ ہمیں خوش آمد کا سبق کمپلیٹ ہوتا ہے۔ آپ بار بار اسے سنیں، اگر آپ کو کسی جگہ لگے کہ آپ کو سمجھ نہیں آیا یا کوئی آپ کو کنفیوژن کہیں پہ لگ رہے ہیں تو آپ مجھے بتا دیں، کسی ورڈ کا میننگ آپ کو صحیح سے سمجھ نہیں آ رہا ہے تو آپ مجھے کال کریں یا وہ ورڈ واٹس ایپ گروپ پہ لکھے، میں اس کا میننگ آپ کو بتا دوں گا۔ اس کے بعد الفاظ میننگس ہیں، یہ الفاظ میں نے آپ اپنے کاپی پہ اتارے۔ کسی کا لفظ دو معنی دکھائے گئے ہیں تو آپ کو اپنے حساب سے چننا ہے جو آپ کو صحیح لگے یا آپ کو لگے کہ میں اس کو یاد رکھ سکتا ہوں تو دو میں سے وہ چنیں اور وہ کاپی پہ لکھیں۔ اس کے بعد ہیں سوالات۔ ان سوالات کو میں نوٹس بنا کے آپ کے واٹس ایپ گروپ پہ بھیج دیتا ہوں تو آپ ان کو کاپی پہ اتارے۔ پھر ہیں درج ذیل اقتباس کو پڑھ کر سوالات کے جواب لکھیے۔ یہ اقتباس پڑھنا ہے، پھر یہ سارے سوالات کا جواب اسی کے مطابق لکھنے ہیں۔ یہ آپ کو خود رف کاپی پہ، یہ آپ کی ہوم ورک ہے، رف کاپی پہ لکھنا ہے اور پھر مجھے واپس ان سوالوں کے جواب بھیجنے ہیں۔ پھر انشاء کے لیے ان موضوعات مقرر ہوتے ہیں تو یہ آپ کو کرنا ہے۔ اس کے بعد خوش آمد ایک بری پھر ہے گرامر کا ورک، یہ بھی میں آپ کو کر کے بھیج دیتا ہوں۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔